कॉर्पोरेट वर्ल्ड के अंदर, बिजनेस वर्ल्ड के अंदर ट्रैवल कैसे करना चाहिए? अच्छा, एक चीज़ हमेशा याद रखिए कि हमें ना ट्रैवल लाइट करना चाहिए। ट्रैवलिंग की थोड़ी सी प्लानिंग ऐसी होनी चाहिए कि आपको एक्सपीरियंस के साथ तो आप कम टाइम में पैकिंग कर सकते हैं, लेकिन आपके पास एक्सपीरियंस नहीं होता तो आप क्या करते हैं कि ये शर्ट भी डाल दो, ये शर्ट भी डाल दो, ब्लू जीन्स भी डाल दो, ब्लैक जीन्स भी डाल दो, ब्राउन शूज़ भी डाल दो, ब्लैक शूज़ भी रख लो, जॉगर्स भी रख लो, जो पहन के जा रहे हैं वो भी रख लो, स्वेटर्स भी डाल दो, जीन्स की जैकेट भी, लेदर जैकेट भी, लॉन्ग कोट भी, मफलर भी, सारा कुछ हो गया। एंड देन द बैग बिकम्स वेरी वेरी हैवी। तरीका ये होता है कि आपने ना ऑप्टिमाइज़ करना होता है, अपने वेट के हिसाब से चलना होता है। बाज़ औक़ात आप कहीं जाते हैं, आपने वहाँ से कोई शॉपिंग करनी होती है, वापसी पे आपको पैक करने के लिए कोई जगह ही नहीं होती, फिर आप दूसरों से रिक्वेस्ट कर रहे होते हैं कि, और बाज़ औक़ात ये आई हैव डन दिस इन द पास्ट एज़ वेल। मैं कई दफ़ा यूरोप गया हूँ और यूरोप में उन्होंने कहा जी आपका जो, फॉर एग्जांपल जब मैं इकोनॉमी ट्रैवल किया करता था तो उसमें आप 20 केजी या 30 केजी से ऊपर नहीं होता था उस ज़माने में। एंड देन आई वुड रियलाइज़ कि मेरा तो बैग बहुत है। मैंने कुछ कपड़े फेंके हुए हैं कि मैंने वहाँ से शॉपिंग की स्वीडन से, और आई हैड टू थ्रो द क्लोथ्स अवे। सो ओवर द पीरियड ऑफ टाइम मैंने बहुत सारी गलतियाँ की और मैंने कुछ सीखा। अब मेरी बेगम कहती हैं कि आई एम अ बेस्ट पैकर। वो शायद मुझे इनकरेज करके मेरे से ही काम करवाना चाहती हैं पैकिंग का, लेकिन आई थिंक आई बिलीव हर। एंड ये भी एक चीज़ है कि अगर आपको कोई मोटिवेट करे तो आपको काम करने का शौक भी हो जाता है। तो ये होता है कि मेरे कपड़े, ट्राउज़र्स, शर्ट्स रिक्वायर्ड, शूज़, एक्सेसरीज, सब चीज़ें वेल लेड आउट ऑन द बेड होती हैं ऑलरेडी, सब के सब प्रेस्ड होती हैं, बाजू का फोल्डेड होती हैं। सो आई जस्ट नीड टू पुट दोस। सो व्हाट आई डू इज़ आई ऑलवेज वेयर वाइट शर्ट्स। वाइट शर्ट्स का ये फ़ायदा होता है कि आपको चॉइस मसला नहीं होती। दूसरा, मैं ब्राउन ट्राउज़र्स पहनता हूँ, ये जैसे ये ट्राउज़र्स हैं, ये तो मैं मोस्टली पहनता हूँ, लेकिन मैं अगर बिजनेस कैजुअल्स में जाना है तो मैं आई जनरली वेयर डार्क कलर सूट्स, जो है ब्लैक हो गया, ग्रे हो गया, ये सूट्स पहन लिए। टाई आजकल नहीं पहनते, इसलिए वाइट शर्ट इज़ वेरी इजी, सो गेट 2 वाइट शर्ट्स। उसके बाद आपने सूट पहनना है तो सूट पहन लिया। उसके बाद आपने शूज़ ऐसे रखें कि ग्रे सूट है तो सब ब्लैक जूते रखें, और उसके बाद जॉगर्स रखने। अगर आपने हैंड कैरी में रखना सारा कुछ, एक जीन्स पहनी, उसके ऊपर एक कॉम्बिनेशन वाला कोट पहन लिया और नीचे जॉगर्स पहन लिए, एंड आपने फॉर्मल शूज़ अंदर रख दिए। या ये हो सकता है कि आपने फॉर्मल शूज़ पहने, जीन्स पहनी, एक ब्लू कोट हो गया, आपने अगर कॉम्बिनेशन पहनना, या सूट वाला बैग ले लीजिए, बैग के अंदर सूट हैंग हो जाता है अंदर, वो वाला छोटा बैग वो कर लीजिए। इससे ये होता है कि यू विल ट्रेवल लाइट। बट जैसे कि मैंने बताया कि लॉन्ग लिस्ट ऑफ थिंग्स हैं, अगर आपने प्लान नहीं किया हुआ, सो मैं आई ऑलवेज प्लान कि मैंने 2 दिन रुकना है, 3 दिन रुकना है, मैं जाऊँगा, आई विल गिव माई क्लोथ्स इन द लॉन्ड्री। सो आई एम सो कंफर्टेबल जब मैं थोड़े कपड़ों के साथ ट्रैवल करता हूँ। स्ट्रेस फ्री होता है, आपको कोई आधा पौना 1-2 घंटे नहीं लगते पैकिंग करने। आई ट्रस्ट मी, जब मैं कभी सिंगापुर छोटी एज में 25-26 साल की उम्र में ट्रैवल करता था, सिंगापुर गया हूँ, थाईलैंड गया हूँ, टर्की गया हूँ, व्हाटएवर, आई हैड टू कीप 2 to 3 आवर्स फॉर पैकिंग। समझ ही नहीं आता था कौन सा जूता कहाँ घुसाऊँ, कपड़े कहाँ घुसाऊँ। अगर आपने ब्राउन सूट लिया है तो ब्राउन बेल्ट भी पहननी है, ब्लैक बेल्ट भी पहननी है, ब्राउन शूज़ भी रखने हैं, ब्लैक शूज़ भी रखने हैं, सो मेनी कॉम्बिनेशंस। अगर आपके पास वाइट शर्ट है तो इट्स द सिंपलेस्ट थिंग कि उसके साथ तो कोई मसला ही नहीं है। ये तो हो गया कॉर्पोरेट वर्ल्ड के अंदर। दूसरा, आपको पैकिंग करनी आनी चाहिए। दूसरा, एक आर्मी रोल पैकिंग होता है, वो बाजू का शर्ट्स को रोल बना के अब स्टैक्स, वो आपको तस्वीरों में नजर आ जाएगा मैं क्या बात कर रहा हूँ। ये एक्चुअली टेक्स लेस स्पेस, और मोस्ट ऑफ टाइम्स आपकी कपड़ों की क्रीज भी ख़राब नहीं होती। अगर आपने फोल्डेड रखे हैं तो वो भी सही है। एक आध टी शर्ट रात के पहनने के लिए। एंड ऑल्सो वन मोर थिंग, वी ऑलमोस्ट फॉरगेट वन थिंग, जो आपके पैजामाज होते हैं, जो स्लीपिंग ट्राउज़र होता है और एक शर्ट होती है, वो बड़ी ज़रूरी चाहिए होती है, क्योंकि आप जब 5 स्टार होटल्स में जाते हैं एंड समटाइम्स वी डू नॉट टेक दोज क्लोथ्स, वहाँ पे एयर कंडीशनिंग ऑफ करने के बावजूद भी एयर कंडीशन चलता रहता है, कमरा ठंडा ही रहता है, और आप मतलब अगर आपने पूरे कपड़े नहीं पहने हुए एंड तो आप फिर पहनेंगे क्या, और अगर आप कुछ नहीं पहनेंगे तब भी आपको सर्दी लगेगी। तो आई वुड सजेस्ट कि आप होटल के रूम के लिए भी, या रात को, इफ़ यू नीड टू हैव अ गुड नाइट स्लीप, अच्छी रात की स्लीप बहुत ज़रूरी है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप शलवार कमीज़ भी ले जाएं, फिर उसके बाद अगर शलवार कमीज़ पहने तो वो लेके जाएं, शलवार कमीज़, सोने के कपड़े, चप्पलें भी साथ ले जाएं, तो फिर वापसी पे पैक करना मुश्किल हो जाता है। सो हैव 1 पेयर ऑफ कैजुअल शूज़, 1 पेयर ऑफ फॉर्मल शूज़, मे बी 1 जॉगर्स, या आप कैजुअल शूज़ की तरह जॉगर्स ऐसे ले जाएं जो कि आप जिम करना है, जिम का एक शॉर्ट्स, एक टी शर्ट और छोटा सा बैग रखें, बिल्कुल फोल्डेबल जो कपड़े का होता है, उसके अंदर
چیزیں رکھی. اور دوسرا لانڈری سروسز کو یوز کریں. یہ نہ ہو کہ 5-6 شرٹیں آپ پیک کرا کے لے جائیں اور وہ اسی خواری میں رہے کہ جب ہر بار اپنے شرٹ بھی چینج کریں. اور کلرز کم سے کم کارپوریٹ ورلڈ میں یہ فائدہ ہوتا ہے, گرے سوٹ وائٹ شرٹ nobody would ask you کہ آپ نے روز وہی کپڑے پہن لیے. لیکن آپ فار ایگزامپل براؤن سوٹ روز پہنے تو اٹ وڈ بی کویسچنیبل کہ اس کے پاس ایک ہی براؤن سوٹ ہے, لیکن گرے سوٹ پہ کچھ نہیں ہوتا, بلیک ٹراؤزر پہ کچھ نہیں ہوتا, کمبینیشن والے کوٹ کے ساتھ کچھ نہیں ہوتا. یہ تو ہوگی کارپوریٹ ٹریول. لیکن اس کے ساتھ ہوتا ہے چھٹیوں کی ٹریول. جب آپ بیگم کے ساتھ ٹریول کرتے ہیں, چاہے آپ بیگم بچوں کے ساتھ, چاہے آپ جا رہے ہیں موٹر وے پہ, چاہے آپ جا رہے ہیں انٹرنیشنل ٹریول پہ, دونوں جگہ بیگم نے کپڑے بھی زیادہ رکھنے ہوتے ہیں. پھر انہوں نے جو جوتے رکھنے ہوتے ہیں وہ جوتوں کے ڈبے بھی زیادہ لے کے جاتی ہیں کہ یہ جی یہ ڈبہ ہے, میرے جوتے کی شیپ خراب ہو جائے گی. دیٹ از آلسو اے تھنگ. لیکن اس کا ایک طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ رولنگ والے بیگس رکھیں جن کو آپ ایزیلی رول کر کے لے جا سکیں. سو بعض اوقات بیگمات جو ہوتی ہیں وہ بوریوں والے بیگس کے اندر ساتھ لے جاتی ہیں, پھر گفٹس بھی ساتھ لے جاتی ہیں. اگر انٹرنیشنل جانا ہے ہر جگہ کے گفٹ بالکل لے کے جائیں, لیکن ٹرائی ٹو ہیو دوز ٹرالی بیگس وچ ہیلپ یو رول اراؤنڈ ویری ویری کنوینئنٹلی اینڈ ایزیلی. اسی طرح جب میں دوسرے شہر میں جاتا ہوں, گاڑی کی ڈگی ہم نے بہت دفعہ ایسا کیا ہوا ہے اور ابھی بھی ہو جاتا ہے کہ بعض اوقات کپڑے ایڈ ہی ہوتے جا رہے ہوتے ہیں. آئی آلسو ٹرائی ٹو آپٹیمائز, میں ریڈیوس کرتا ہوں برڈن کو. سو آئی ووڈ آلسو سجیسٹ کہ نمبر آف ڈیز کاؤنٹ کریں, کمبینیشن سوچیے. گاڑی کی ٹریول اور ہے, جہاز کی ٹریول اور ہے, لوکل ٹریول جہاز کی اور ہے, انٹرنیشنل ٹریول اور ہے. اف یو ہیو لیس کلوتھس ان یور بیگ یو ول بی لیس اسٹریسڈ آؤٹ اینڈ یو ول فیل. اینڈ یہ سب باتیں ایسی ہیں کہ جو میں نے آئی لرن تھرو ایکسپیرینس, and I've seen people still making these mistakes still in the corporate world for 20 years. heavy bags کے ساتھ ٹریول کر رہے ہیں. I generally travel انٹرنیشنل ٹریول پہ بھی میں اپنا ہینڈ کیری میں ہی سارا کچھ لے جاتا ہوں, کیونکہ I travel so light کہ میں یورپ کے 5 دن کی میٹنگ جا رہا ہوں, کوریا جا رہا ہوں, US بھی جا رہا ہوں. I just carry one hand carry, ایک لیپ ٹاپ کا بیگ ساتھ رکھا, ٹریول کر لیا. آل دو کہ میرے پاس الاؤنس 30 kg کے 2 بڑے بڑے بیگس کے, پر کیوں لے کے جاؤں, کیوں اپنے آپ کو مصیبت میں ڈالوں. اور دوسرا یہ کہ لیٹس ٹرائی ٹو ہیو لیس شاپنگ, کیونکہ ہمیں پہلے اپنی زندگی میں پہلے سیونگ کرنی ہے, وہ سائڈ پہ کرنی ہے, پھر اپنے نیسیسٹیز کو دیکھنا ہے, اور پھر آپ نے لگژریز کو دیکھنا ہے. اور لگژریز آپ کی ایوری ناؤ اینڈ دین نہیں ہونی چاہیے, بیکاز یو نیڈ ٹو سیو اپ فار دا فیوچر اینڈ یو نیڈ ٹو لیو اے ڈیسنٹ لائف ان دا پریزنٹ, بٹ یو ڈو ناٹ نیڈ ٹو بی ہینڈ ٹو ماؤتھ اسپینڈنگ آل دیٹ یو ہیو, because life can be very stressful if you don't have the money. So try to save a little bit. آج کل تو پرائیویٹ اسکولوں کی فیسوں میں ہی ایسا نظر آ رہا ہوتا ہے کہ آپ کے بچے کی یونیورسٹی کی فیس تو پرائیویٹ اسکولوں کی فیسوں میں ہی چلا جاتا ہے. تو جب آپ کی اسکول کی فیس یونیورسٹی کی فیس آتی ہے تو آپ کے پاس پیسے نہیں ہوتے, آپ کے انٹرنیشنل باہر بھیجنے کے بچوں کے لیے پیسے نہیں ہوتے. ٹریولنگ کے ساتھ میں اس لیے پیسوں کی بات کر رہا ہوں کہ ہم بعض اوقات باہر جا کے پاگل ہو جاتے ہیں اور ہم اپنے کریڈٹ کارڈ پہ شاپنگ کر دیتے ہیں, اور جسٹ ٹو گیٹ ون اسمائل آف پیپل بیک ہوم. میں آپ کو اپنے تجربے سے بتاتا ہوں, میں نے ایک چیز ڈیسائیڈ کر لی ہے کہ میں نے گفٹ نہیں لے کے آنا ہے. 30 ایئرس سے میں نوکری کر رہا ہوں, 30 ملک میں پھر چکا ہوں, کئی ملک میں کئی دفعہ پھر چکا ہوں. ایوری ٹائم آئی کم بیک آئی ڈو ناٹ برنگ گفٹس. اس سے یہ ہوا ہے کہ پہلی بار ایکسپیکٹیشنز بلڈ ہوئی تھی, یس ہوئی تھی, بیکاز می اینڈ مائی وائف ڈیسائیڈڈ کہ یہ پیسے جو بھی آپ کے الاؤنس کے ہیں یہ پراپر یوز ہونے چاہیے, بجائے اس کے کہ آپ یہ بھی خرچ کر کے آ جائیں, اس کے اوپر کریڈٹ کارڈ کا بل بھی چڑھا کے آ جائیں. سو آئی ڈونٹ ڈو دیٹ. So that's why I'm comfortable. I travel light because I spend less. I don't spend more on while traveling. اس سے میرے کریڈٹ کارڈ کا بل نہیں آتا. سو میں کریڈٹ کارڈ کو ڈیبٹ کارڈ کی طرح یوز کرتا ہوں. روہت شیٹی کی کتاب ہے, نیٹ فلکس پہ بھی آ رہی ہے, ہاؤ ٹو گیٹ رچ. سو آئی ایم فالوئنگ دیٹ. پلیز فالو دیٹ. ٹریول لائٹ, اسپینڈ لیس, ہیو اے بیٹر لائف, and optimize your finances and optimize your load while you're traveling.